हमारी नफ्सियात पॉडकास्ट सीरीज है जिसका मकसद लोगों को आसान उर्दू में इंसानी नफ्सियात की आगाही देना है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुशामदीद हमारी नफ्सियात में। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने वाले हैं। जी, ऐसा मौजू जो हम सब से जुड़ा हुआ है। बिल्कुल, बच्चों की नफ्सियात और उसमें वालिदैन का किरदार। हमारे पास कुछ नोट्स हैं, कुछ मवाद है जिसकी बुनियाद पर हम ये गहराई में गुफ्तगू करेंगे। और मकसद ये है कि समझें कि बच्चों की ज़हनी जज्बाती नशोनुमा कैसे होती है, वालिदैन कैसे असरअंदाज होते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहली बात जो मवाद में नुमाया है वो ये कि बच्चा एक कोरे कागज़ की तरह है। जी हाँ, ये बात तो अक्सर सुनी है, लेकिन यहाँ जोर पहले 7 सालों पर है। हाँ, ये पहलू अहम है। कहा जा रहा है कि ये 7 साल बच्चे की शख्सियत की न्यूरोलॉजिकल बुनियाद रखते हैं। ये क्या चीज़ है? जी, न्यूरोलॉजिकल बुनियाद मतलब ये सिर्फ आदतें या बातें नहीं है, ये दिमाग के अंदर असल कनेक्शंस बनने की बात है। अच्छा। यूं समझें कि खुद एतमादी, डर, हसासियत, चीज़ों को सीखने का तरीका, ये सब दिमागी सतह पर उस वक्त पक्का हो रहा होता है। ओह, तो ये बहुत ही नाजुक दौर हुआ। बहुत ज़्यादा। दिमाग उस वक्त हर चीज़ जज्ब कर रहा होता है, माहौल से, खास तौर पर वालिदैन के रवैये से। समाज में एक मिसाल भी दी गई है जो बहुत आम है। जैसे बच्चा रो रहा हो तो वालिदैन कह देते हैं खामोश हो जाओ। जी, इतना क्यों रोते हो, या बस करो अब। हाँ, तो मवाद कहता है कि इससे बच्चा क्या सीखता है? वो ये सीखता है कि उसके जज्बात शायद ठीक नहीं हैं या अहम नहीं है। मतलब उन्हें जाहिर नहीं करना चाहिए। बिल्कुल, वो अपने एहसासात को दबाना सीखता है, उनसे डरना सीखता है। ये बार बार हो तो वो अपनी ज़ात से, अपने अंदरूनी एहसासात से थोड़ा दूर हो जाता है। हो, तो इसके बजाय क्या करना चाहिए अगर वालिदैन मतलब रुक कर बच्चे के जज्बे को समझें? बहुत फर्क पड़ता है। अगर कहें, लगता है आप उदास हो, या मुझे पता है आप गुस्से में हो, अच्छा। तो बच्चा सीखता है कि उसके जज्बात जायज़ हैं, वो अहम हैं, उन्हें महसूस करना ठीक है। उसे अपनी ज़ात की कदर महसूस होती है। बिल्कुल, ये सिर्फ तसल्ली नहीं, ये सिखाना है कि जज्बात नॉर्मल हैं, उन्हें समझा जा सकता है। हाँ, ये तवाज़ुन मुश्किल है कि जज्बात को कबूल भी करें और गलत रवैये को रोकें भी। सही। लेकिन पहला कदम कबूलियत है। ये हमें दूसरे नुक्ते पर लाता है, जज्बाती मौजूदगी, सेफ हेवन या महफूज जज्बाती पनाहगाह। जी, मवाद कहता है कि वालिदैन का काम सिर्फ रोटी कपड़ा मकान नहीं, वो तो ज़रूरी है। लेकिन काफ़ी नहीं। हाँ, असल ज़रूरत है एक ऐसी जगह जहाँ बच्चा बिना डरे अपने दिल की बात कह सके। जहां उसे यकीन हो कि उसे समझा जाएगा, मजाक नहीं उड़ेगा। बिल्कुल, तनकीद या नसीहत फौरन नहीं मिलेगी। वो मिसाल याद है, बच्चा स्कूल से आया। हाँ, कि आज स्कूल में मज़ा नहीं आया। आम जवाब क्या होता है? पढ़ाई करो। या क्या हुआ, छोड़ो, होमवर्क करो। शायद यही। लेकिन अगर वालिदैन वाकई मौजूद हों, मतलब ज़हनी तौर पर हाजिर, तो वो पूछ सकते हैं, ओह क्या बात हुई, कुछ हुआ आज? आओ बात करते हैं। जी, ये छोटी सी बात, ये दिलचस्पी, ये बच्चे को बताती है कि वो अहम है, उसके एहसासात अहम हैं। तो ये जज्बाती मौजूदगी असल में तवज्जो देना है, म्यारी वक्त देना। बिल्कुल, सिर्फ साथ बैठना नहीं, बल्कि पूरी तवज्जो से सुनना, समझना, ये खुद एक महारत है। और ये फिर वही गैर मशरूत कबूलियत वाली बात आ गई। जी हाँ, कि बच्चे को लगे मैं जैसा हूँ, अपनी गलतियों, खूबियों समेत काबिल कबूल हूँ। इससे एतमाद पैदा होता है। बुनियादी एतमाद कि अगर मैं नाकाम भी हुआ तो मेरे पास एक महफूज जगह है वापस आने को। ये उसकी ज़हनी सेहत की बुनियाद है। और ये सिर्फ बातों से नहीं बनती, रवैये से बनती है। रवैये से, सुनने के अंदाज से, बॉडी लैंग्वेज से। अच्छा, अब आते हैं सीखने के अमल पर। ये हिस्सा तो वालिदैन के अपने किरदार पर बहुत रोशनी डालता है। जी, ये बहुत दिलचस्प है। मवाद कहता है बच्चे नसीहत से नहीं, रवैये से सीखते हैं। वो देखते हैं वालिदैन क्या कर रहे हैं। बिल्कुल, ये तो हम रोज देखते हैं। मिसालें भी दी गई हैं। अगर वालिद गुस्से में चीजें फेंकता है, लेकिन बच्चे को कहता है कि गुस्सा नहीं करना, तो बच्चा क्या सीखेगा? वो वालिद के अमल को देखेगा, लाशऊरी तौर पर सीखेगा कि गुस्सा ऐसे निकाला जाता है। ओह,
اور اگر ماں ہر وقت پریشان رہتی ہے؟ تو بیٹی بھی شاید وہی انداز اپنا لے. وہ سیکھتی ہے کہ دنیا شاید ڈرنے کی ہی جگہ ہے. بچے صرف وہ نہیں سیکھتے جو بتایا جاتا ہے. وہ ہر وقت مشاہدہ کر رہے ہوتے ہیں. جی، والدین آپس میں کیسے بات کرتے ہیں، پیسوں کا ذکر کیسے کرتے ہیں، دوسروں سے کیسے ملتے ہیں، سب کچھ. تو مطلب والدین کی اپنی شخصیت، ان کا اپنا رویہ، براہ راست بچے کی تربیت ہے؟ ہاں بالکل. بچے آئینے ہی طرح ہیں، وہ وہی دکھاتے ہیں جو وہ دیکھتے ہیں. یہ تو بہت بڑی ذمہ داری ہے. مطلب اگر ہم چاہتے ہیں بچہ پر اعتماد ہو تو ہمیں خود ویسا بننا پڑے گا. مواد تو یہی کہتا ہے. یہ والدین کو اپنے اندر جھانکنے کی دعوت ہے، اپنی عادتیں، اپنے جذبات پر قابو پانے کے طریقے، ان سب پر غور کرنے کی. اگر والدین خود غلطی مان لیں، معافی مانگ لیں، تو بچہ بھی یہ سیکھے گا نہیں نہیں ایسا نہیں. اور یہ مواد کا بہت مثبت پہلو ہے. اچھا. کوئی والدین کامل نہیں، غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، ماضی نہیں بدل سکتا، لیکن حال تو بدل سکتا ہے. تبدیلی ہمیشہ ممکن ہے. اگر والدین کو احساس ہو جائے، وہ کوشش کریں، خود سیکھیں. جیسے غصے کی جگہ تحمل سے بات کریں، بچے کو وقت دیں. جی، تنقید کی بجائے تعریف کریں، اس کی بات سنیں، تو اس کا اثر بچے پہ پڑے گا، ضرور پڑے گا. اور یہ اثر نسل در نسل چل سکتا ہے. بالکل، یہ ایک صحت مند وراثت بن سکتی ہے. مایوسی کی کوئی بات نہیں. یعنی والدین اپنی ذات پر کام کر کے اپنے بچوں کا مستقبل بہتر بنا سکتے ہیں. یہی سب سے بڑا تحفہ ہے جو وہ دے سکتے ہیں. جب والدین خود جذباتی طور پر مضبوط ہوتے ہیں تو وہ بچوں کو بہتر سنبھالتے ہیں، بہتر نمونہ بنتے ہیں. یہ تو مسلسل چلنے والا عمل ہے. جی، کوئی منزل نہیں، سفر ہے. تو اگر ہم اس ساری گفتگو کا نچوڑ نکالیں، جو مواد ہم نے دیکھا، بنیادی پیغام کیا ہے؟ بنیادی پیغام یہ ہے کہ والدین کا کردار بہت اہم ہے، لیکن صرف مادی نہیں. اصل چیز وہ جذباتی ماحول ہے، وہ قبولیت. جی، اور وہ عملی نمونہ جو والدین پیش کرتے ہیں. بچے آئینہ ہیں، وہ وہی منعکس کرتے ہیں جو دیکھتے ہیں. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ بچے پر اعتماد ہوں، ہمدرد ہوں، ذہنی طور پر صحت مند ہوں، تو ہمیں پہلے خود ان خوبیوں کو اپنانے کی کوشش کرنی ہوگی، خود پر کام کرنا ہوگا. یہ واقعی گہری بات ہے، اس پر سوچنا چاہیے. ہماری نفسیات میں ہم ایسی ہی باتوں پر غور کرتے ہیں. جی ہاں. اچھا، ایک آخری سوال ذہن میں آ رہا ہے جو شاید سننے والوں کے لیے بھی دلچسپ ہو. ہم نے بات کی کہ بچے والدین کے رویے سے سیکھتے ہیں. جی. یہ اصول ان بچوں پر کیسے لاگو ہوتا ہے جو ہمارے اپنے نہیں ہیں؟ بھتیجے، بھانجے، شاگرد، محلے کے بچے؟ بہت اچھا سوال ہے. کیا ہمارا مختصر وقت کا رویہ بھی ان پر اثر ڈال سکتا ہے، غیر محسوس طریقے سے؟ بالکل ڈال سکتا ہے. اثر صرف قریبی رشتوں تک محدود نہیں. ہر انسانی رابطہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، ایک بیج بو سکتا ہے. جی، ایک مہربان جملہ، ایک مسکراہٹ، کسی بچے کی بات صبر سے سن لینا، یہ بھی نقش چھوڑتا ہے. تو جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا رویہ دوسروں کے لیے مثال بن سکتا ہے، خاص طور پر بچوں کے لیے، تو شاید ہم اپنے عمل میں زیادہ محتاط اور محبت بھرے ہو جائیں. علم کا اصل فائدہ تو عمل میں ہے. بہت خوب. تو یہ تھی ہماری آج کی گفتگو، ہماری نفسیات میں بچوں کی نفسیات اور والدین کے کردار پر. امید ہے اس سے سوچ کے نئے در کھلے ہوں گے. انشاءاللہ. ہماری نفسیات کو فالو کرتے رہیے گا. اگلی بار تک اپنا خیال رکھیے گا.